नाज़रीन, हम मौजूद हैं ढली के करीब रुमली पैल के मकाम पर, जहाँ पे ये नया ट्रैक बना है वलीद शहीद रोड, लिंक रोड के नाम से। और आज हम हैं 9 जनवरी 2021 की तारीख में, और इस वक्त उतर रहे हैं हमारे पास गुलाम कादर। ये इसी रोड से आए हैं और ये ट्रैक बिल्कुल अभी अभी बना है। और यहाँ ट्रैक अगर ना होता तो ये गाड़ी किसी सूरत यहाँ ना आती। और ये जो मकान बिल्कुल बैक साइड पे गाड़ी के आप देख रहे हैं, यही वलीद शहीद का मकान है, यही रिहाइश है। और हम ऑन स्पॉट मौजूद हैं। और इस स्पॉट का जो जोग्राफिया है या जो इसकी पोजीशन है वो एन एलओसी पे है। और हम कोई बात उगलने नहीं जा रहे या कोई नई चीज़ दिखाने नहीं जा रहे, बल्कि ये ऑन ग्राउंड ऑन स्पॉट मौजूद है। तो ये आप बैक साइड पे जो देख रहे हैं, ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये बिल्कुल मकबूजा नौशहरा इंडियन आर्मी के कब्ज़े के पहाड़ हैं। और ये अब जहाँ हम खड़े हैं, ना ये जगह उनसे छुप सकती है ना हमसे वो छुप सकते हैं। तो यहाँ मकामी लोग मौजूद हैं रुमली पैल के मकाम पर। ये आप इसकी जो चारों तरफ की बिल्कुल ऑन स्पॉट पोजीशन देख रहे हैं, खूबसूरत तरीन इलाका है नाजरीन। और यहाँ हम मौजूद हैं गुलाम कादर साहब के मकान पे, और वो गाड़ी से उतर कर आए हैं। अब हम उन्हीं से मुखातिब होते हैं। और जनाब आइएगा और हमसे बात चलेगी आपकी। आप शाह वली साहब भी इस तरफ आएंगे, कैमरे पे कोई और हमारे साथी आएंगे। जी गुलाम कादर साहब, जी सर, आप थोड़ा सा एक जामिया बात करेंगे ओवरऑल एलओसी के हवाले से भी, और ये भी बताएंगे कि ये जो जिस ट्रैक पे आप अभी गाड़ी लाए, इसकी ज़रूरत अफादियत क्या है और कैसे ये बनी, जी बताइए। बिल्कुल जी। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ चौधरी साहब का भी और तमाम अहलियान रुमली पैल का कि यहाँ पे इस वक्त तशरीफ़ लाए। एलओसी के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि हम हर रोज़ मरते हैं, हर रोज़ जीते हैं। ये तो हमसे कोई पूछे, जब इंडियन आर्मी हमारा दुश्मन जब फायर करता है तो अगले सेकंड हमारी जान होगी या नहीं होगी, ये कोई कंफर्म नहीं है। जिस तरह के आपके सामने है कि वलीद शहीद को जब मार्टर का जो शेल लगा, जब उसका जो बैक साइड से शेल अंदर गया, उसका कलेजा जो है वो चकनाचूर हो चुका था। तो उसको जब मोटरसाइकिल पे बैठाया गया तो उसने अगले बंदे को इतने जोर से शिद्दत से काटा कि आप सोच भी नहीं सकते। आज भी उस बच्चे के जिसको उसने काटा है, मोटरसाइकिल जो चला रहा था, आज भी उसके निशानात हैं, बल्कि कमीज वो उस साइड से वहां से फट गई। फिर वलीद शहीद को चरपाई पे रखा गया। चरपाई से वो दर्द की शिद्दत की वजह से बार बार वो गिर जाता था। उसको फिर माँ के दुपट्टे के साथ उसके बाजू को और टांगों को बांध के 4 बंदों ने उठा के यहाँ से नीचे लेके गए। और नीचे जिस रास्ते लेके गए वहाँ पे इतना गरंडा और इतने कांटे थे कि वहाँ से 4 बंदों का चरपाई के साथ लेके चलना भी नामुमकिन नहीं बल्कि मुश्किल था। तो ये जो ट्रैक है जो आपने अभी नाजरीन को दिखाया है, इस ट्रैक पे ट्राली का आना भी नामुमकिन था। ट्राली बहुत मुश्किल से आती थी। फिर हम लोगों ने फैसला किया कि हम अपनी मदद आपके तहत इस गांव को जहां पे तकरीबन 53 घराने हैं, इस यहाँ पे जो सफरी मुश्किलात हैं उनको आसान बनाया जाए। और फिर हमने अपनी मदद आपके तहत इस काम का जो आगाज़ किया, तो अल्लाह ताला के फजलो करम से अब ये जो रोड है, ये जो ट्रैक है, कच्चा ट्रैक है, ये इस काबिल हो गया है कि यहाँ पे मोटरसाइकिल, रक्षा, कार, बल्कि जो भी गाड़ी है IS, ईच एंड एवरीथिंग वो यहाँ पे आसानी से यहाँ पे आ सकती है। अब अगर यहाँ पे सेहत के लिहाज से कोई पॉइंट नहीं है, यहाँ पे अगर कोई डिस्पेंसरी हो, किसी को अगर कोई शेल लग जाता है या गोली लग जाता है, अगर आप काइंडली नाजरीन को दिखा सकते हैं, हमारे घरों की बैक साइड पे गोलियां आके लगती हैं। गोले तो दूर की बात है, गोले तो क्रॉस भी कर जाते हैं, वो तो बहुत ज्यादा नुकसानात हैं। ये सामने गोलियों के निशानात नजर आए हैं। जब सैन से हमारी बहनें सुबह झाड़ू लगाती हैं, जो कि हमारी रवायात में है, फजर के वक्त हमारी माएँ बहनें जब झाड़ू लगाती हैं तो हर रोज उनको कहीं ना कहीं से किसी ना किसी कोने से कोई गोली नजर आती है। तो अब अगर इधर किसी को गोली लग जाती है
سر میں کان میں کہیں بھی تو ڈسپینسری نہیں ہے, ہیلتھ کا یونٹ نہیں ہے. پھر یہ بچی ہے, یہ دیکھیں اس کی عمر 8 سال ہے, یہ سکول ابھی نہیں جا سکتی, یہاں سے چل کے نیچے جانا 3 کلومیٹر 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر بہت مشکل ہے. یہاں پہ ہیلتھ کی فیسلٹی نہ ہونے کے برابر ہے. سفری مشکلات تھی وہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت حل کر لی ہیں. تو یہ کون سی اسٹیٹ ہے, کون سی رٹ ہے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ بارڈر پیکج جو ہے وہ 5 کلومیٹر اگر پیچھے لگے گا تو پھر ایل او سی کے جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہے, ظلم کی انتہا ہے. ہم اس ظلم کی انتہا کے خلاف انشاءاللہ جس حد تک بھی ہوئی ہم اپنی آواز بلند کریں گے, اور ہم جو ہم سے ہو سکا اس گاؤں کے لیے, رملی پیل کے لیے وہ ہم انشاءاللہ کریں گے. ہمارا تن من دن اس وطن کے لیے, اس بستی کے لیے, ان تمام کے لیے ہمارا حاضر ہے. آپ ایک ہی فکرے میں سم اپ کیجئے گا کہ آپ کیا کہیں گے حکمرانوں کو جو کہ مسلط ہوتے ہیں یا بن کے آتے ہیں, اور کیا کہیں گے سماجی اداروں کو, اور کیا کہیں گے اوورسیز کو؟ میں بالکل جی, میں اسپیشلی حکومت سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں پہ کم سے کم ایک فرسٹ ایڈ پوائنٹ قائم کیا جائے. دوسرے نمبر پہ یہاں پہ ایک چھوٹا سا ایک سکول ٹائپ قائم کیا جائے. اور تیسرا جو لائن آف کنٹرول کا فیز 2 کا جو بجٹ آ رہا ہے بارڈر پیکج, اس میں سے خدا را اگر اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے تو خدا کے لیے اس بستی کو یا اس جیسی اور بستیاں ہیں جو کہ چائی ہے, کوٹری گجرا ہے, وہاں پہ بھی جو ہے وہ بارڈر پیکج جو ہے خرچ کیا جائے. اور سماجی جو ادارے ہیں, سماجی جو کارکن ہیں, ان سے میں گزارش کروں گا کہ یہ تمام کام جو ہے اپنی مدد آپ کے تحت ہو رہا ہے, اس میں وہ بڑھ چڑھ کے حصہ ڈالیں اور جو اپنا کردار ہے وہ ادا کریں. اقوام متحدہ سے کیا کہیں گے کشمیر کے حوالے سے بحیثیت ایل او سی کے رہائشی, یہاں کے حالات, اور ایک تعلیم یافتہ شخصیت ہیں آپ, اس یہاں کے حالات واقعات اور پونی صدی کی جو یہ سلسلہ ہے انڈین پاکستان آرمیوں فورسز کے مابین, اس تنازع کا حل کیا ہونا چاہیے, کب ہو, کون کرے گا, آپ کیا کہیں گے اقوام متحدہ کو, جو عالم ہے پوری دنیا کو کیا پیغام دیں گے؟ جی بالکل, میں اقوام متحدہ سے گزارش کروں گا کہ کشمیر کشمیریوں کا ہے اور کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق اس کا جو مناسب حل ہے وہ نکالا جائے. جس طرح کہ آپ نے سنا ہے کہ لاسٹ ڈیز میں پرائم منسٹر آف پاکستان وہ کوٹلی آزاد کشمیر آئے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا ہے کہ کشمیری چاہے پاکستان کے ساتھ رہیں, چاہے آزاد رہیں, یا چاہے انڈیا کے ساتھ رہیں, جیسے بھی چاہتے ہیں, کشمیری جو ہے وہ کشمیریوں کا حق ہے. اور یو این او کا جو چیپٹر نمبر 7 ہے, جو حریت ہماری قیادت ہے, یا جو کشمیر کی آزادی کے لیے جو قربانیاں دے رہے ہیں جو لیڈر ہیں, انہوں نے یو این او کے چیپٹر نمبر 8 سے نکال کے مسئلہ کشمیر کو چیپٹر نمبر 7 میں لے آئے ہیں تاکہ اس ایشو کو دوبارہ ہائی لائٹ کیا جائے. یو این او کے چیپٹر نمبر 8 میں وہ مسائل ہوتے ہیں جیسے کہ بوسنیا کا مسئلہ, فلسطین کا مسئلہ, چیچنیا کا مسئلہ, اور وہ مسئلے ہونا نہ ہونا برابر ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ ہمیں یہ کامیابی ملی ہے یو این او میں کہ ہم نے اس کو جو کشمیری لیڈر ہیں, اسپیشلی آکوپائی کشمیر کے جو لیڈر ہیں, انہوں نے یہ کوشش کی ہے, انہوں نے یو این او کے چیپٹر نمبر 8 سے نکال کے 7 میں لے آئے ہیں. اور میں گزارش کروں گا یو این او سے کہ آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کی جو عوام ہے اس کی خواہشات کے مطابق اس ایشو کو سالو کرایا جائے, ورنہ آپ کی جو اہمیت ہے وہ ایک تنکے کے برابر بھی نہیں رہے گی. اور یہ جو جنوبی ایشیا ہے یہ ایٹم جونوں طاقتیں, ایٹامک طاقتیں ہیں, بٹنوں کی گیم ہے, تو یہ نہ ہو کہ کہیں کوئی بٹن دب جائے تو تیسری عالمی جنگ چھڑ جائے. بہت مہربانی جی, بہت شکریہ. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں علی نیوز, اور میں اپنے کیمرہ مین ساتھی کے ساتھ موجود ہوں بالکل ایل او سی 0 پوائنٹ پہ. یہ مقام ہے رملی پیل, بڑو نہالا چاہی کے بالکل ملکہ, اور تحصیل سمانی سیکٹر بھی ہے, ڈسٹرکٹ ممبر کشمیر. اللہ حافظ.